बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। बिहम्दिल्लाहि ताला हम हदीस मुरसल के ऊपर अपनी गुफ्तगू को भी जारी रखे हुए हैं और हदीस मुरसल को सबसे पहले हमने डिफ़ाइन किया था। उसके बाद आपको मैंने ये आइडिया एक्सप्लेन किया था कि किस तरह से जैसे जैसे ज़माना आगे जाता है रिवायात के अंदर ख़ता का इम्कान बढ़ता चला जाता है और इस बिना पर उनकी तालील होती है। अब मज़ीद आगे जाने से पहले मैं जो हदीस मुरसल के ऊपर ही जो इमाम ज़हाबी रहमतुल्लाह अलैह ने जो बहस फरमाई है अपनी अल-मुक़ज़ा के अंदर हम उसी को थोड़ा और डिटेल में एक ही मरतबा कवर कर लेते हैं। फिर जब इस मकाम पर आएंगे फिर हम इसको स्किप करके आगे चले जाएंगे ताकि बार बार इसकी तरफ आने की हमें ज़रूरत ना पेश आए। तो इमाम ज़हाबी रहमतुल्लाह अलैह जैसे मुरसल को उन्होंने डिफ़ाइन किया था वो हमने पढ़ लिया था। फिर अपनी किताब में वो हदीस को 5 हिस्सों में तकसीम करते हैं उसकी सेहत के एतबार से। फरमाते हैं कि हदीस सही होती है, हसन होती है, ज़ईफ़ होती है, ज़ईफ़ जिद्दन होती है जिसको वो मतरूह का नाम देते हैं, और फिर मौज़ू कि एक रिवायत मौज़ू होती है। इसके बाद अब इमाम फरमाते हैं आगे वयक़अ फ़िल मरासील अल अनवाउल ख़म्सतुल मादिया। ये जो 5 टाइप्स जो बयान की हैं, ये जो दर्जात हैं, हदीस मुरसल इन 5 में से किसी में भी फॉल कर सकती है। यानी मुरसल सही भी हो सकती है, हसन भी, ज़ईफ़ भी, मतरूह भी और मौज़ू भी। कहते हैं फ़मिन सिहाहिल मरासील, तो जो मुरसल अहादीस में से जो सबसे सही मानी जाती हैं मुरसलात वो कौन सी हैं? वो हैं सईद इब्न मुसय्यब की मुरसल, मसरूक की, व मुरसल सुनाबिही और कैस बिन अबी हाजिम और इस तरह के जो ताबईन हैं उनकी। इसकी वजह क्या है? अब वही कॉन्सेप्ट अपने जहन में रखें कि ये जो अकाबिर ताबईन है ना, अकाबिर ताबईन, इनका ज़माना मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के करीब तर है। जब इन तक कोई बात पहुँचती है तो ये अपने सोर्स के बहुत करीब होती है। अगर थोड़ा आगे चले जाएं तो फिर जो ताबईन के जो औसात ताबईन है उनका ज़माना आता है। फिर उसके बाद फिर जो असागिर हैं ताबईन के उनका ज़माना आता है। तो जैसे जैसे ज़माना आगे चलता चला जाता है इनकी मुरसलात का जो ज़ौफ़ है वो भी बढ़ता चला जाता है। इसलिए अपने फरमाया कि ये जो सबसे सिहा मरासील हैं ये इनकी हैं जो अकाबिर ताबईन हैं। आगे इमाम ज़हाबी फरमाते हैं फ़इन्नल मुरसला, अगर जो हदीस मुरसल इज़ा सह्हा इला ताबईन कबीर, अगर ताबई कबीर तक, एक कबीर ताबई तक कोई रिवायत मुरसल सही हो जाए फ़हुवा हुज्जतुन इंद खल्क़िम मिनल फ़ुक़हा, तो जो फ़ुक़हा हैं वो इसको काबिल हुज्जत जानते हैं, काबिल हुज्जत मानते हैं। यहाँ पर एक चीज़ समझने वाली है कि ताबई कबीर से मुराद क्या है। यहाँ पर मंजिलत मुराद नहीं है कि कोई कितने मनाक़िब का जो है ना वो हामिल है, नहीं। ताबई कबीर को हम रिवायत हदीस में इस तरह से डिफ़ाइन कर सकते हैं, और अब इसमें एज पे भी डिफ़ाइन नहीं कर सकते। यूँ डिफ़ाइन करेंगे कि वो ताबई कबीर वो है जिसकी अक्सर व बेशतर मरवियात सहाबा कराम से हों, वही है। अब मसलन सईद बिन मुसय्यब हो गए, अब इनकी अक्सर जो मरवियात हैं ये अकाबिर सहाबा कराम से हैं, और जब ये रिवायात को बयान करते हैं तो ये दीगर ताबईन से बयान नहीं करते बल्कि डायरेक्ट सहाबा से बयान करते हैं। इसके बरक्स फिर जो औसात ताबईन हैं उनकी मिक्सचर होती हैं, वो सहाबा से भी बहुत सी मरवियात को नकल करते हैं और बहुत सी मरवियात वो ताबईन से भी नकल, यानी अकाबिर ताबईन से भी नकल कर रहे होते हैं। और फिर जो असागिर हैं ताबईन के अंदर से जिन्होंने 1 या 2 सहाबी से मुलाकात की है, उनको देखा है, अगर जिनसे समा भी किया, जैसे ज़ुहरी वगैरह हो गए, तो इनकी 1 या 2 सहाबा से बस रिवायात होती हैं और बाकी इनकी अक्सर मरवियात वो ताबईन से होती हैं। तो ये तरीका है ये जज करने का कि कौन अकाबिरीन में से है और कौन औसात में से है और कौन असागिरीन में से है। तो इस तरीके से फरमाते हैं फ़इन्नल मुरसला इज़ा सह्हा इला ताबईन कबीर, अगर ताबई कबीर तक मुरसल रिवायत साबित हो जाए तो वो फ़ुक़हा के नज़दीक हुज्जत होती है। अब यहाँ पर हाफिज़ ने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है फ़ुक़हा। अब ये चीज़ समझनी है कि मुहद्दिसीन उसको ऐसा हुज्जत नहीं मानते इतनी आसानी से, उनके यहाँ भी कुछ मामलात रहते हैं, लेकिन फ़ुक़हा के यहाँ कुछ मामलात जुदा हैं, वो चीज़ों को अलग अंदाज से देखते हैं। ये बहुत मशहूर है फ़ुक़हा के दरमियान इख्तिलाफ़ कि मुरसल हदीस को कबूल करना है या नहीं करना। याद रखिए कि ये बात गैर मुहर्रर तौर पर हनफिया और मालिकिया की तरफ मंसूब कर दी गई है कि हम मुरसल हदीस को हुज्जत जानते हैं, यानी अहनाफ और जो मालिकिया है ये मुरसल हदीस को हुज्जत समझते हैं। ऐसी बात नहीं है। एक चीज़ याद रखिएगा, आइम्मा फ़ुक़हा में से चाहे वो इमाम अबू हनीफ़ा हो, अहमद हो, शाफ़ई हो, या वो इमाम मालिक हो, सुफ़यान अस्सौरी हो, या दीगर आइम्मा जो हैं जिनकी फ़िक़्ह जो है वो मौजूद है,
ان میں سے کوئی بھی شخص ایسا نہیں ہے، کوئی امام فقہ ایسا نہیں ہے جو مرسل کو کلیتاً بغیر کسی شروط کے، حدود اور قیود کے قبول کرتا ہو یا بالکل کلیتاً یا پھر رد کرتا ہو۔ کوئی بھی ایسا نہیں ہے، نہ امام ابو حنیفہ ایسے ہیں، نہ مالک ایسے ہیں جن کے بارے میں یہ کہا گیا کہ یہ مرسل کو قبول کر لیتے ہیں۔ نہ امام محمد کے اگر آپ کتب کو پڑھیں، جو انہوں نے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ ان کے جو ڈائلاگز وغیرہ ہیں، جو امام شافعی نے بھی جو ان کا رد لکھا ہے امام محمد کا آگے سے، ان کے کلام میں یہ چیز بالکل کلیئر ہے کہ امام محمد بھی مرسل کو جسٹ فار دا سیک آف مرسل قبول نہیں کرتے، بلکہ وہ مرسل وہ قبول کرتے ہیں جس کی کوئی اصل قرآن میں ہو، سنت میں ہو، کمیونٹی کی پریکٹس میں وہ چیز موجود ہو، کوئی اور حدیث، کوئی اور چیز اس کو تقویت دیتی ہو، تب جا کر وہ مرسل کو قبول کرتے ہیں۔ ورنہ وہ مرسل سے فی نفسی ہی کو دین کا کوئی نیا مسئلہ اخذ نہیں کرتے، جس طرح قرآن کی آیت سے یا سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دین کا کوئی نیا مسئلہ ہمیں سمجھ آتا ہے، وہ لوگ اس سے وہ اخذ نہیں کرتے۔ یہ بڑا کلیئر رہے۔ اسی طرح امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے اپنی رسالہ کے اندر مرسلات کی شرط لگائی ہے کہ ہم کون سی مرسل کو قبول کریں گے، ایسا نہیں کہ بالکل رد کر دیا ہے۔ اس لیے یہ تو بچوں والا منہج ہے، بچوں والا طریقہ ہے کہ روایت میں ارسال کو دیکھا تو بس یہ کہہ دیا یہ مرسل ہے تو ہم اس کو رد کر دیں گے، یا پھر روایت میں ارسال کو دیکھا، اب چونکہ وہ مسلک کی تائید میں آ رہی ہے تو ساتھ ہی کہہ دیں کہ حنفیہ اس کو قبول کرتے ہیں یا مالکیہ اس کو قبول کرتے ہیں، اور یہ کہہ کر آپ اس کو قبول کر لیں۔ نہ، یہ طریقہ نہیں ہے، بلکہ مرسلات کو دیکھنے کا، برتنے کا طریقہ یہ ہے فقہا کے ہاں کہ وہ شروط رکھتے ہیں، قیود رکھتے ہیں، اس کے بعد وہ کسی روایت کو قبول یا رد کرتے ہیں۔ اور محدثین کے ہاں بھی آپ کو نظر آتا ہے کہ ان میں سے بھی بعض ایسے ہیں جو قبول کر لیتے ہیں مرسل احادیث کو اگر وہ اکابرین کی مرسلات میں سے ہو، لیکن پھر جو چھوٹے تابعین ہیں ان کی وہ مرویات کو اس طرح سے مرسلات کو قبول نہیں کرتے۔ اب اس کے بعد آپ فرماتے ہیں فَإِن كَانَ فِي الرُّوَاةِ ضَعِيفٌ إِلَى مِثْلِ ابن المسیب، کہتے ہیں کہ اگر تو ابن مسیب سے پہلے یعنی یہ کبیر تابعی ہیں، ان سے پہلے اگر سند میں کوئی ضعیف راوی آ گیا تو پھر اس شخص کی وجہ سے وہ روایت ضعیف کہلائے گی، نہ کہ اس کے مرسل ہونے کی وجہ سے۔ کہتے ہیں ضعف الحدیث من قبل ذلك الرجل، اس شخص کی وجہ سے ضعیف ہوگی۔ اچھا، اب کیونکہ تابعی کبیر اور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان جب کوئی بڑا تابعی سے سعید بن مسیب ہو گئے، جب یہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں تو اس میں یہ احتمال بہت کم ہوتا ہے کہ شاید انہوں نے کسی اور تابعی سے سنی ہے، کیونکہ ان کی اکثر و بیشتر مرویات کسی صحابی سے ہی ہوتی ہیں۔ یہ وجہ ہے کہ ان کی روایات کو قبول کر لیا جاتا ہے، یہ وجہ ان کی روایتوں کو قبول کیا جاتا ہے۔ تو یعنی صحابی کا نام کو گرانے کا مسئلہ نہیں ہے کہ صحابی کا نام نہیں لیا تو لہذا بات رد ہو جائے گی، بلکہ وہ احتمال ہوتا ہے اس کے پیچھے کہ شاید کسی تابعی کا نام سکپ ہوا ہے۔ تو جب کوئی اکابر تابعین قال رسول اللہ کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، چونکہ یہ احتمال کم ہوتا ہے، اس لیے ان کی روایت کو قبول کرنا قدر آسان ہوتا ہے اور وہاں پر اس قدر سخت اصول نہیں اپلائی کیے جاتے۔ اس طرح کے فرماتے ہیں وَإِن كَانَ مَتْرُوكًا أَوْ سَاقِطًا وُهِنَ الْحَدِيثُ وَطُرِحَ، اسی طرح اگر سند کے اندر وہ تابعی کبیر سے پہلے اگر کوئی متروک درجے کا راوی آ جاتا ہے تو وہ اسی کے سبب اس روایت کو متروک کہتے ہیں۔ کہتے ہیں وَيُوجَدُ فِي الْمَرَاسِيلِ موضوعات، اسی طرح آپ کو مرسلات کی مرسل حدیث کے اندر موضوع حدیثیں بھی مل جایا کرتی ہیں۔ اس سے دونوں چیزیں مراد ہو سکتی ہیں، ایک تو یہ کہ مرسل سے پہلے کوئی آپ کو قذاب نظر آ جائے گا جس نے وہ روایت گھڑی ہوگی، کوئی متہم ہوگا جس نے سند کو گھڑ کے جو ہے نا وہ مطابقت پیش کرنے کی کوشش کی ہوگی، ایک تو یہ معاملہ بھی ہو سکتا ہے۔ دوسرا یہ بھی ہوتا ہے کہ کیونکہ اس زمانے میں جب صحابہ کے زمانے کے بعد جو فتن کا زمانہ جب شروع ہوا، جب یہ صفین وغیرہ کی جنگیں ہوئیں، اس کے بعد جو خوارج کا گروہ نکلا، دیگر گروہ نکلے، تو جو وضع حدیث کا، حدیثوں کو گھڑنے کا جو سلسلہ تھا یہ بہت عروج پہ چلا گیا تھا۔ تو یہ بالکل پاسبل ہے کہ وہاں پر چونکہ مرسل احادیث جو لوگ بیان کر رہے تھے، ممکن ہے کہ وہ جو روایتیں سرکولیٹ کر رہی تھیں موضوع احادیث وہ بھی اس کے اندر شامل ہو چکی ہوں، تو انہوں نے وہ بیان کر دی ہوں۔ اسی لیے محدثین نے یہ ہیوی شرط لگائی ہے کہ آپ نے سند کو متصل رکھنا ہے، اور وہ پوچھتے ہیں کہ تم نے یہ بات کس سے سنی ہے۔ انشاءاللہ ہم اپنی اس گفتگو کو مزید آگے جاری رکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔